सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। कुझु नयूं तरमीम इलेक्शन एक्ट में करण जी कोशिशि कई आहे त जीअं निगरान सेटअप वधीक ताक़तवर थिए, जीअं त आलमी इदारनि सां मुआहिदा बि करे सघजनि, इकॉनमी जे हवाले सां, मैशियत जे हवाले सां। अॼु मौलाना फज़लुर रहमान हिकु दफ़ो वरी इहा ॻाल्हि कई आहे त कंहिं अहिड़नि माण्हुनि खे वरी दुबारा इक़्तिदार में आंदो वियो त उन्हनि खे इन ई तरीक़े सां कढियो वियो जीअं चेयरमैन PTI खे असां ॿाहिरि कढियोसीं, ऐं GD हिकु दफ़ो वरी सपोर्ट कई आहे। अॻ में बि इनखे MQM खे सपोर्ट कयो अथई, अॼु बि MQM खे सपोर्ट कनि। लीडर ऑफ द अपोज़िशन हाणे MQM जो थियणु वञे थो त जीअं हिकिड़ो मुशावरत जो अमल सिंध में शुरू थिए निगरान हुकूमत जे लाइ, निगरान वज़ीर आला जे लाइ। मूंखे टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन कियो आहे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान MNA पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शाहिदा रहमानी साहिबा। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज। आज कुछ तरामीम करनी थी, अचानक तरामीम करनी थी, काफ़ी शोर किया गया नेशनल असेंबली के अंदर। एक तरमीम का मंजर आम पे लाया गया है कि इलेक्शन कमीशन एक्ट में तरमीम हुई है, निगरान हुकूमत आलमी इदारों से मुआहिदा कर सकती है। अभी ये फाइनल नहीं हुआ, इसके ऊपर डिस्कशन होगी। देखें, इलेक्टोरल रिफॉर्म के हवाले से जो आपको पता है इलेक्शन से पहले कमेटी बनी थी जिसमें तमाम पार्टीज के जो सियासतदान शामिल थे और उसके अंदर बहुत सारी रिकमेंडेशंस आई तमाम पार्टीज के हवाले से, और आज जो है वो सारी रिकमेंडेशंस को पेश करना था, इसीलिए जॉइंट सेशन बुलाया गया था। ये सेशन, ये जो आपने तरमीम का जिक्र किया है सही, और उसके अंदर ये था कि केयर टेकर जो गवर्नमेंट है उसको इख्तियारात दिए जा रहे थे, क्योंकि फाइनेंशियल क्राइसिस जो आपको पता है अभी हमारा मुल्क फेस कर रहा है, और उसमें जो IMF की शराइत थी उसके हवाले से था कि वो पॉलिसी तसलसल के साथ जारी रहे। लेकिन क्योंकि ये इख्तियार कभी भी केयर टेकर को नहीं दिया जा सकता, ये मुंतखब अवामी नुमाइंदे ही जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं वही इसका फैसला कर सकते हैं। इसलिए आज इसके हवाले से पार्लियामान में तमाम सेनेटर्स और MNAs ने अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, और इसीलिए आज ये एजेंडे को मौखर करके इसे कल दोबारा सेशन बुलाया गया है, ताकि बाहमी मुशावरत के साथ, यही पार्लियामान का हुस्न होता है जमहूरियत का, कि अगर किसी को इख्तिलाफ राय तो दलील के साथ उसको कायल करने की कोशिश करता। और आपने देखा कि आज बड़े मुक़र्रिरीन ने, जिसमें रज़ा रब्बानी साहब थे, जिसमें अली ज़फ़र साहब थे, और तमाम JEI, जमात इस्लामी, JUI, सबके अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात थे, जिसके पेश नज़र स्पीकर साहब ने इसको जो है कल तक का मौखर किया है, और कल जो है इसके ऊपर बाहमी मुशावरत और दलील के साथ फैसला होगा। जिस तरह MQM और GDA मिल के जो है ना लीडर ऑफ द अपोजिशन सिंध गवर्नमेंट के यानी कि सिंध के अंदर ला रहे हैं, आपको पता है कि GDA ने हिमायत का ऐलान किया है MQM का। आप क्या कहेंगी इसके ऊपर, क्योंकि GDA के अंदर जो अहम लोग थे वो छोड़ के तो आपको ज्वाइन कर रहे हैं, जिस तरह गौस बख्श मेयर थे, MNA हैं, और शहरियार मेयर हैं, MP हैं, वो उन्होंने आपको ज्वाइन किया है। GDA अब भी कह रहे हैं कि हम सिंध के अंदर मुकाबला करेंगे पीपल्स पार्टी का, क्या कहेंगे? देखिए जी, आपने देखा कि 2008 हो, 13 हो या 18 के इलेक्शन और अपकमिंग इलेक्शन जो 2023 में होने जा रहे हैं, इसमें पीपल्स पार्टी, एंटी पीपल्स पार्टी क़ुव्वतें जो हैं वो मिलकर पीपल्स पार्टी को हराने की कोशिश करती हैं, उसके खिलाफ एक प्रोपेगेंडा करती हैं, और बस इसी में मसरूफ़ अमल रहती हैं। क्योंकि इनका माजी में जब भी इसमें शामिल जो भी जमातें हैं एंटी पीपल्स पार्टी, उन्हें जब मौका मिला, आपने देखा उन्होंने सिंध के अवाम के लिए कोई काम नहीं किया। थर पारकर जो कि हम 70s के बाद 2013 और अभी हमने कामयाबी हासिल की, और अब थर पारकर में एक नया समझे पाकिस्तान उभर कर सामने आया, जहां थर पारकर के लोगों को बेहतरीन सड़कें, पीने का पानी, सेहत की सहूलियात और थर कोल प्रोजेक्ट से रोजगार के मौके मिले। और ना सिर्फ ये बल्कि थर कोल जो है इस वक्त पाकिस्तान में एक बड़ी तादाद में जो है बिजली पैदा करके फैसलाबाद शहर को, दीगर पंजाब में ग्रिड स्टेशन में जा रही है बिजली। तो ये थर बदलेगा पाकिस्तान बदलेगा जो हमारा नारा था, उसने सिखाया। इसी तरह सांगड़ की आपको याद होगा कि 2013 से पहले जो सड़कें हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन जब यहाँ से शाज़िया तमरी साहिबा ने मुंतखब हुई और उसके बाद उन्होंने भरपूर तौर पे अपने हल्के को तवज्जो दी, और पहली मरतबा होता था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यहाँ से कामयाबी की और बेहतरीन वहाँ पे जो है लोगों ने ट्रस्ट किया, और उसके बाद जो है वहाँ पे आपने देखा कि लोगों ने भरपूर वोट दिया। अगेन जब 2018 के इंतखाबात हुए, तमाम तर धांधली की कोशिशों को नाकाम बना के अवाम ने अपने नुमाइंदे
اور صرف یہی نہیں، آپ نے دیکھا کہ لوکل گورنمنٹ الیکشن کے اندر بھی پیپلز پارٹی کی سب سے بڑی جماعت بن کے سامنے آئی. کراچی اور حیدرآباد میں پہلی مرتبہ اپنے میئر لانے میں کامیاب ہوئی. تو یہ وہ اچیومنٹ. اب جی ڈی اے کتنا الائنس بنا لے یا دیگر جماعتیں مل کے کسی سے بھی کر لے، آپ نے دیکھا جی ڈی اے اب آخری ہچکیاں لے رہی ہے. ابھی آپ نے خود اپنے انٹرو میں کہا کہ جی ڈی اے جو ہے وہ اس کی طاقت ختم ہوتی جا رہی ہے. تو اب اس طرح اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے اس طرح کے باتیں، اس طرح کے بیانات آتے رہیں گے، لیکن پیپلز پارٹی کا کام ہے عوام کی خدمت، اور یہی ہمارا وتیرہ اور شعار ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم خدمت کرتے رہیں گے، آپ کو بار بار منتخب کرتے رہیں گے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے شاہدہ صاحبہ، مولانا فضل الرحمان کی بھی جی ڈی اے سے ملاقات ہوئی ہے، وہ تو اس میں جان ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کو کچھ ٹف ٹائم دے سکیں لاڑکانہ سے لے کر. کیا کہیں گے؟ دیکھیں، الیکشن کا جب ٹائم آتا ہے تو تمام پولیٹیکل جماعتیں اپنے اپنے مینیفیسٹو کے ساتھ آتی ہیں، ان کو مکمل آزادی کے ساتھ الیکشن کنڈکٹ کرتی ہیں، اور ان کا اپنی چوائس ہوتی ہے کہ کسی کے ساتھ الائنس کر کے کریں یا اکیلے کریں. لیکن آپ کو معلوم ہے جے یو آئی اس پر حالانکہ پی ٹی ایم میں شامل ہے، لیکن سندھ میں ان کی کیا حقیقت ہے، کتنے ایم پی ہیں، کتنے ایم این اے، کتنے ان کی سیٹیں، یہ آپ جانتے ہیں. اسی طرح جی ڈی اے کے کتنے ایم این ایز ہیں، کتنے ایم پی ایز ہیں، اور کتنے ان کے لوکل گورنمنٹ میں وہ جیت کر آئیں، یہ بھی آپ کو معلوم ہے. تو اس طرح کے اتحاد بنتے رہیں، لیکن پیپلز پارٹی کو ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارا کام ہے عوام کو ڈیلیور کرنا، اور وہ ہم کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ اس دور میں بھی کوئی معیشت بہتر نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، یہ کریڈٹ آپ کو جاتا ہے، آپ کی قیادت کو. بلاول صاحب نے بہت ہی زیادہ دورے کیے ہیں باہر کا، اور امیج بہتر کیا ہے ملک کا، کنٹری کا. اس سے پہلے امیج خراب ہوا تھا. معیشت آج بھی بہتر نہیں ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، معیشت کو بہتر کرنے کے لیے پی ٹی ایم میں شامل تمام جماعتوں نے یکجا ہو کر اس پہ محنت کی. اس میں تمام ایک ٹیم ورک نظر آیا. پرائم منسٹر نے اپنے طور پر، فارن منسٹر نے اپنے طور پر، اور اسی طرح اب فائنانس منسٹر اور تمام منسٹریز نے اپنا اپنا رول پلے کیا. اور آئی ایم ایف سے جو کہ سابقہ حکومت کی کوشش تھی کہ پاکستان جو ہے ڈیفالٹ ہو جائے، پاکستان جو ہے سری لنکا بن جائے، پاکستان کو بدترین صومالیہ سے ہی بدترین صورتحال کی طرف لے جانا چاہ رہے تھے، وہ ان کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہوا. مشکلات ہیں، لیکن پاکستان کا مستقبل روشن ہے انشاءاللہ تعالی. پاکستان کو پرائم منسٹر صاحب نے بھی جیسے کہا کہ ہمیں آئی ایم ایف کے شکنجے سے نکلنا ہوگا. حکومت کی پوری کوشش ہے کہ اس ملک کو آئی ایم ایف کے شکنجے سے نکال کے معاشی طور پر مستحکم کیا جائے. زرداری صاحب دبئی کے اندر ملاقات کریں میاں صاحب کے ساتھ. میاں صاحب، زرداری صاحب نگراں حکومت کے حوالے سے اس کے اوپر تنقید ہو رہی ہے کہ دوسری سیاسی جماعتیں بھی ہیں، مولانا فضل الرحمان بھی اس حکومت کا حصہ ہیں، ایم کیو ایم بھی حصہ ہیں، اور دوسری سیاسی جماعتیں اس کا حصہ ہیں. ان کو مشاورت میں کیوں شامل نہیں کیا جا رہا؟ دیکھیے، ابھی جیسے آپ نے پہلے کہا کہ اپوزیشن میں جو شامل جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی وہ اپنے اپنے الائنس کر رہی ہیں، اپنے آپس میں ملاقات کر رہی ہیں، آئندہ انتخابات کی حکمت عملی پر غور کر رہی ہیں. اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این حکومت میں شامل دونوں بڑی جماعتیں ہیں. پی ایم ایل این اکثریتی ووٹ کے ساتھ پہلے نمبر پہ، پیپلز پارٹی سیکنڈ لارجسٹ پارٹی. اور ایئر ٹیکر سسٹم کے لیے دونوں کے لیڈرشپ کی مشاورت ہے. اور جے یو آئی یا کوئی بھی جماعت اپنے آپ کو یہ نہ سمجھے کہ ان سے مشورے نہیں ہوں گے. تمام پارٹیز سے مشورے ہوں گے، پی ٹی ایم میں شامل اور اپوزیشن میں. یہی اتفاق رائے کے ساتھ کسی ایک نام پر اتفاق ہوگا کیئر ٹیکر کا، تو آپس میں باہمی مشاورت گفتگو شنید چلتی رہے گی جب تک کیئر ٹیکر سسٹم نہیں آتا. اور انشاءاللہ تعالی جلد آپ نے دیکھا کہ اگر ہم اگست میں داخل ہو رہے ہیں، اور اگست کی 12 اگست 13 کو اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی، تو نیا سسٹم جو ہے آپس میں لیڈرشپ بیٹھیں گے اور کسی نقطے پہ پہنچیں گے، تو انشاءاللہ تعالی تمام جماعتوں کو اعتماد میں لیا جائے گا. ایسا ممکن ہی نہیں کہ کسی کو اعتماد میں لیے بغیر یہ سسٹم لیا جائے. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. بریک جو ٹائم تھا بریک.